खबर शामिल करेंगे। फैसलाबाद की तहसील जड़ावाला के कस्बा रोडाला रोड में सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस तारिक मोहम्मद सुखेरा और सब डिविजनल पुलिस ऑफिसर अब्दुल खालिक की जेर निगरानी खुली कचहरी का इनेकाद किया गया, जिसमें इलाके की आवाम ने शिकायत के अंबार लगा दिए। इस मौके पर सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस जड़ावाला तारिक मोहम्मद सुखेरा की मसाइल के हल की यकीन दहानी। मजीद तफसीलात से आगाह करेंगे फैसलाबाद से हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद रिजवान आजिज। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सिटी 5 न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद रिजवान आजिज़ और मैं इस वक्त मौजूद हूं मंडी रोडाला रोड में, जहां पर जड़ावाला के जो सर्कल के एसपी हैं और एएसपी जनाब अब्दुल खालिक बलोच साहब और एसपी तारिक सुखेरा साहब, वो यहाँ पे मक्की मस्जिद मंडी रोडाला रोड में खुली कचहरी का इनेकाद कर रहे हैं। अभी आप हमारे साथ देख सकते हैं, हमारे पीछे बहुत से लोग मौजूद हैं जो अपनी शिकायत लेकर एसपी साहब के सामने हाजिर हुए हैं। अपनी शिकायत का उन्होंने एक अनबार लगाया है, मुख्तलिफ सजेशन भी थी। इस मौका पर रोडाला की आवाम का जो दरीना मुतालबा था कि रोडाला में पुलिस चौकी का क़याम अमल में लाया जाए, इस मुतालबे के जवाब में सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस तारिक मोहम्मद सुखेरा का ये कहना था कि जितना जल्द मुमकिन हो सका हम रोडाला रोड में पुलिस चौकी का क़याम अमल में लाएंगे, जिससे इलाका भर की आवाम जो है वो मुस्तफ़ीद हो सकेगी। जी, कोई इन्फॉर्मेशन देंगे ताकि जब हम यहाँ से जाएं तो उस पर जाके कोई काम करें और आपको उस चीज़ का अफेक्ट जो है, फ़र्क जो है वो साफ नज़र आए। इसके अलावा सर एक छोटी सी बात एक और बात मैं ये ज़रूर आपसे करना चाहूँगा कि इधर आने का एक मकसद ये भी है कि आपको इस बात का यकीन दिलाया जाए, इदराक दिलाया जाए कि जड़ावाला की पुलिस इन द कमांड ऑफ आवर एसपी, हमारे एसपी साहब की कमांड के अंदर हमारे दफ्तर के दरवाजे और हमारे दिलों के दरवाजे वो आप लोगों के लिए खुले हुए हैं। तो जब जिसका जो प्रॉब्लम हो, किसी हवाले से हमारे दफ्तर में आना चाहता है, उसको किसी के फ़ोन, सिफारिश, पर्ची पुर्ची कोई ज़रूरत नहीं है। दफ्तर खुला है, पब्लिक ऑफिस है, जिसका दिल करता है। लेकिन दोबारा वही गुजारिश है कि आज ये मौका है आपके और हमारे पास, तो इसका भरपूर फ़ायदा उठाएं और कोई ऐसी बातें करें जिस पे अमली तौर पे काम करते हुए इस एरिया को हम ज़रा बेहतर बना सकें। जी, ये एएसपी साहब ने बड़ी खूबसूरत बात की है। इतने मजमे में ज़ाहिर है आपका एरिया है और आपका तल्लक है ज़ाहिर लोगों से, अच्छों से भी बुरों से भी, लेकिन इतने मजमे में अगर आप किसी आदमी को निशानदेही नहीं करना चाहते तो मैं भी चाहूँगा कि ना करें आप। बेशक मैं अभी आपसे अपना फ़ोन नंबर शेयर करूँगा, आप जिन्होंने नोट करना नोट कर लें। जिनके पास किसी वक्त भी कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन हो अपने गांव के मुतल्लिक, ज़ाहिर है आप लोगों ने इधर रहना है, बंदा खुल खुला के कोई ऐसी बात नहीं भी कर सकता, तो उस पर कोई पाबंदी नहीं है। आप लोग व्हाट्सएप पे और अदरवाइज़ कॉल के ज़रिए भी जिसने कोई बात करनी हो, वो 24 घंटे मेरा फ़ोन खुला होता है, वो बात कर सकता है। और जो कोई अच्छी इन्फॉर्मेशन होगी इस एरिया के फ़ायदे के लिए, कोई ऐसी बुराई को ख़त्म करने के लिए, जिसमें जैसे एएसपी साहब ने पहले फरमाया, ये हमारी नारकोटिक्स है, मनशियात है, जिसने घरों के घर तबाह कर दिए हैं, और इसी तरह ये जुआ है। तो इस किस्म के जो सिलसिले हैं, या अगर आप महसूस करते हैं कि आपके एरिया में कुछ लोग बाहर से आकर सेटल हुए हैं और उनकी हरकत, उनकी एक्टिविटी जो हैं वो मशकूक हैं, कि नौजवान लड़के हैं सारा दिन मोटरसाइकिलें भगाते हैं और कोई पता नहीं कि उन्होंने मोटरसाइकिलें कहाँ से ली हैं, क्या कोई ऐसे गंदे लोग तो नहीं हैं जो यहाँ पे आकर शरीफ आबादी में सेटल हो गए हैं। तो उनकी निशानदेही के लिए भी लोग अगर हमारे साथ कोई इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहें तो मोबाइल नंबर नोट कर लें मेरा, 0321, सब नोट कर लें जिन्होंने नोट करना है, 0321, आगे बोलूं, 429 0000 टेट्रा 0। इसके अलावा आजकल शादियों का सीज़न है, तो मेरी मस्जिद की जो इंतज़ामिया है इनसे पुरखलूस और बड़ा ज़ोर दे के इल्तमास है कि अज़ान के बाद, 5 वक्त अज़ान के बाद, ये फ्राइडे, सैटरडे, संडे, ये अगले 2-3 महीने नमाज अज़ान के फ़ौरन बाद ये अनाउंसमेंट करें कि आपके इलाका में किसी फंक्शन पे, शादी की किसी तकरीब में कोई बंदा अगर हवाई फायरिंग करता है तो उसके खिलाफ हम भरपूर एक्शन लेंगे। दूल्हा भी गिरफ्तार करेंगे। ये मैंने पिछले हफ्ते खोड़ियावाला में किए हैं। 2 दूल्हे थे, दोनों भाई,
میں نے سیرا بندی پہ ان کو اٹھایا ہے اور گرفتار کیا، ابھی تک جیل میں ہے، شادی بھی رہ گئی اور نکاح بھی رہ گیا ہے. تو یہ بھرپور طریقے سے، اور یہ بھی ایک بہت بڑی بیماری اور بہت بڑا ایک بدماشی کا ایک کلچر ڈیولپ ہو رہا ہے. آپ نے، میں نے آپ لوگوں کے تعاون سے اس برائی کا بھی کلا کما کرنا ہے انشاءاللہ. تو جب آپ محسوس کریں، یہ بدماشی ہے نا کہ پورے لوگوں کو ہراسمنٹ دینا کہ جی ہم شاید بہت بڑے آدمی ہیں، کسی مہندی کے فنکشن پہ، کسی شادی کے فنکشن میں، یا آپ محسوس کرتے ہیں کہ کوئی آدمی ہے جن کے متعلق آپ کو شک شبہ ہے کہ ناجائز اسلحہ ہے ان کے پاس، اس قسم کی انفارمیشن جو ہے یہ ہمیں سیکرٹ، یہ نام اس کا کبھی بھی، یہ میں جو بھی باتیں کر رہا ہوں یہ میں ممبر رسول پہ کھڑے ہو کے آپ سے باتیں کر رہا ہوں، اس آدمی کا کبھی بھی نام جو ہے نا وہ اوپن نہیں ہوگا کہ ہمیں انفارمیشن کہاں سے آئی ہے. لہٰذا ہمارے ساتھ یہ تعاون کریں، اس کے لیے ہم حاضر ہوئے ہیں. آپ کے کوئی مسئلے ایک دو سنے ہیں میں نے، اگر اس سے ہٹ کے کسی نے کوئی بات کرنی ہے اجتماعی تو کر سکتا ہے. جس کا اپنا کوئی مسئلہ ہے کوئی ذاتی طور پہ تو وہ دفتر تشریف لائے، کیونکہ اتنا پھر ٹائم نہیں ہوگا آپ لوگوں کے پاس بھی اور میرے پاس بھی کہ میں یہاں پہ لوگوں کے انفرادی مسئلے بھی سنوں. خواہش میری بڑی ہے، لیکن میں اور میرے اے ایس پی صاحب جو ہیں ہم صبح 10 بجے سے لے کر انکاؤنٹڈ ٹائم، کوئی لمٹ نہیں ہے، سم ٹائم رات کے 10 بھی بج جاتے ہیں ہم دفتر میں، جب تک آخری بندہ بھی نہ آئے نا دفتر میں موجود ہو، میں اپنا دفتر یا میرے اے ایس پی ہم دفتر نہیں چھوڑتے. تو آپ کو اگر کوئی بات کرنی ہے ابھی بھی کر سکتے ہیں اجتماعی، لیکن جس کا کوئی ذاتی یا کوئی انفرادی نہیں ہے، انفرادی ہے، وہ آ کے میرے دفتر میں مجھے یا میرے اے ایس پی صاحب کو مل سکتا ہے. آپ نے بات کرنی ہے؟ یہاں پہ قریب آ جائیں، قریب آئیں. السلام علیکم سر، میری آپ سے یہ درخواست ہے کہ سر ہمارے یہاں ایک بازار لگتا ہے جمعرات بازار، جمعرات والے دن. سر وہاں کچھ کام کے اتنے لوگ نہیں جاتے، لڑکے خاص کر. سر وہاں ہم سب کی مائیں بہنیں سر خرید و فروخت کے لیے جاتی ہیں. سر میری آپ سے یہ درخواست ہے سر وہاں کوئی سیکورٹی کا سر اچھا بندوبست کریں. یہ نوٹ کر لیں روڈالہ والے، نیکسٹ ٹائم. یہ کتنے بجے شروع ہوتا ہے بازار؟ جمعرات کو صبح شروع ہوتا ہے. یہ جمعرات میں بازار شروع ہونے سے 2 گھنٹے پہلے، اور جب تک بازار بالکل شام کو خالی نہ ہو جائے سیکورٹی ڈیوٹی رہے گی وہاں پہ. سر ایک سوال میرا ہے، جو ہمارے پولیس اسٹیشنز ہیں تھانہ کلچر میں جو خاص طور پہ پنپ رہا ہے یہ ٹاؤٹ کلچر، کافی حد تک یہ آگے آ رہا ہے، اور منشیات کے خلاف جو تھانہ روڈالہ ہے اس کی کارکردگی پچھلے کچھ عرصے سے بہت اچھی رہی ہے. یہ میں اسے ذاتی طور پر اپریشیٹ کرتا ہوں. میں نے جو اپنی آبزرویشن ہے میری انفرادی، بہت اچھا کام چل رہا ہے. لیکن کیا مستقبل میں بھی آپ ایسے اقدامات جو ہیں ہماری جو پولیس ہے وہ کرتی رہے گی اور مکمل طور پر جو سیکیور ہے عوام محسوس کریں گے؟ آواز نہیں آ رہی؟ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جس حد تک ہم یہ جو معاشی برائیاں ہیں ان پہ کنٹرول کریں اور معاشرے کو صاف ستھرا کریں. ہماری بھرپور کوشش ہے، لیکن اس کے لیے آپ عوام کا تعاون جو ہے وہ ضروری ہے، جس کے لیے ہم حاضر ہوئے ہیں. سر جی ساڈے محلے ایک ناظم چڑی ہنجرا آ رہا، انہیں پولیس باہر کر کے بدائی ہوئی. یہ انفرادی وہاں پہ لے کے آئے، اپنا ذاتی مسئلہ ذاتی معاملہ وہاں پہ کسی بندے کو ٹارگیٹ نہیں کرنا. نہیں ہاں جی. ایسا نہیں جو معاشرتی ہے نا. سارا محلہ پر یہ جو محلے والوں کا مسئلہ ہے نا، 1-2 آدمی میرے پاس دفتر آ جائیں. خیر ہے کوئی، یہ میرے پاس دفتر آ جائیں پھر دیکھیں. ہاں جی، اور کسی نے کوئی بات کرنی ہے؟ ہاں جی بتائیں آپ. سر تھانے میں جب کوئی رپورٹ درج کرنے جاتا ہے تو آپ کی جو پولیس ہے وہ انصاف نہیں کرتی. یار جس کو تھانہ کے متعلق کوئی مسئلہ ہے نا، تھانے کے متعلق کسی نہ کسی کو کوئی نہ کوئی گریونسز ضرور ہیں، تو وہ میرے پاس دفتر تشریف لے آئیں. میں کوشش ہوگی، میری خواہش بھی ہوگی کہ نیکسٹ ٹائم عوام جو ہے ان کے پاس کم از کم پولیس کے متعلق کوئی شکایت نہ رہے. جی اب ٹھیک ہے جی، کوئی آدمی آ جائے چلیں جی. سر میں یہاں کا رہائشی روڈالے کا، میں آپ کا بہت مشکور ہوں آپ کے افسروں کا کہ آپ نے ہمارے روڈالے روڈ کی بھلائی کے لیے آئے. آپ نے ہم کا تہ دل سے کہہ رہے ہیں بہت بہت شکریہ، آپ ہماری مسائل سننے کے لیے آئے جی. آپ کی بس یہی شکریہ آپ کا کرنا جی. بہت کوئی آدمی بزرگ آ جائے، دعائے خیر کروا اس دیں. کو کٹ کر دیں. اسٹاپ.